मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमूर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक, मालेगांव। हैं या रब हम दुआ के वास्ते, नंगे सर निकले हैं या रब हम दुआ के वास्ते, पानी बरसा दे मोहम्मद मुस्तफ़ा के वास्ते, पानी बरसा दे मोहम्मद मुस्तफ़ा के वास्ते। बढ़ गई जब सरकशी, बढ़ने लगी बदकारियाँ, बढ़ गई जब सरकशी, बढ़ने लगी बदकारियाँ। बारिश रहमत रुकी एक नारज़ा के वास्ते, बारिश रहमत रुकी एक नारज़ा के वास्ते। ख्वार हैं बदकार हैं तेरे गज़ब के मुस्तहिक, ख्वार हैं बदकार हैं तेरे गज़ब के मुस्तहिक। फज़ल फरमा रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, फज़ल फरमा रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते। झूठ गीबत फहशिकारी असग़र अकबर गुनाह, झूठ गीबत फहशिकारी असग़र अकबर गुनाह। बख्श दे हमको शहे अंबिया के वास्ते, बख्श दे हमको शहे अंबिया के वास्ते। ना तवा बंदे तेरे दम में परेशान हो गए, ना तवा बंदे तेरे दम में परेशान हो गए। रहम फरमा ऐ खुदा शाहे खुदा के वास्ते, रहम फरमा ऐ खुदा शाहे खुदा के वास्ते। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा रब्बना इग़फिर ली वल वालिदैया वलिल मोमिनीना वल मोमिनात यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा सब्बितना अलल इस्लाम, अल्लाहुम्मा सब्बितना अलल ईमान, अल्लाहुम्मा सब्बितना अलल कुरान, अल्लाहुम्मा सब्बितना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका ईमानन कामिलन व यकीनन सादिक़न व रिज़्क़न वासिअन व क़ल्बन ख़ाशिअन व लिसानन ज़ाकिरन व हलालन तय्यबन व तौबतन नसूहा व तौबतन क़ब्लल मौत व रहमतन इंदल मौत व मग़फ़िरतन व रहमतन बअदल मौत व अफ़्वन इंदल हिसाब वल फ़ौज़ मिनल जन्नति वल जन्नति मिनन नार। या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार, या रहीम या सत्तार, या हन्नान या मन्नान, या अल्लाह या रहमान। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या मुजीर या मुजीर या मुजीर, रब्बे ज़िदनी इल्मा वलिकनी बिस्सालिहीन। या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार, या रब्बुल आलमीन। सलामुन अला इबादी अल्लज़ीना इस्तफ़ा, सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम। ऐ फरियाद के सुनने वाले आका,
सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूह फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलू खालिदीन, सलामुन हिया तामत लिल फज़ल, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम अंतुम लना सलफ़ वन्नानु बिल असरी, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम अंतुम लना सलफ़ वन्नानु बिल असरी, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम अंतुम लना सलफ़ वन्नानु बिल असरी। ऐ अल्लाह, ऐ परवरदिगार आलम, ऐ टूटी फूटी हड्डियों को जोड़ने वाले आका, ऐ मुर्दों को जिंदा करने वाले आका, ऐ जमीन के कीड़े और मकोड़ों को रिज़्क़ अता करने वाले आका, ऐ परवरदिगार आलम, हम सब यहाँ पर बहुत ही गुनाहगार हैं। ए मौला ए करीम, हम सब बहुत ही गुनाहगार हैं। ए अल्लाह, हम गुनाहों में शर्मिंदा है मौला, लेकिन तेरी रहमत की झाग से ज़्यादा हमारे गुनाह नहीं है। ए अल्लाह, पेड़ के पत्तों से ज़्यादा हमारे गुनाह नहीं है। ए अल्लाह, समुंदर के रेत से ज़्यादा हमारे गुनाह नहीं है। ए अल्लाह, तेरी रहमत की झाग से ज़्यादा हमारे गुनाह नहीं है। ए लाउल आलमीन, तू हम सब की गुनाहों की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, तू हम सब की खताओं की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, दिन के उजालों में, रात के अंधेरों में, जाने अनजाने में बहुत से गुनाह हुए। ए लाउल आलमीन, ए परवरदिगार आलम, तू हम सब की मग़फ़िरत अता फरमा, हम सब की आला औलाद की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक जितने भी इस दुनिया में आए और गए, ए अल्लाह, हर एक की मग़फ़िरत अता फरमा। हम सब के वालिदैन की मग़फ़िरत अता फरमा, हम सब के उस्तादों की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, मेरी जितनी माँ और बहनें आए हैं, ए अल्लाह, हर एक के घर वालों की मग़फ़िरत अता फरमा, हर एक की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, तौबा का करना हमारा काम है। ए अल्लाह, तू ना माफ़ करे तो कौन माफ़ करेगा। ए मौला ए करीम, तेरे दर के सिवा कोई दर नज़र नहीं आता। ए परवरदिगार आलम, तू हम सब की मग़फ़िरत अता फरमा। ए अल्लाह, तू हम सब की मग़फ़िरत अता फरमा, अबारान रहमत का नुज़ूल अता फरमा। ए अल्लाह, तेरी गुनहगार मुजरिम बंदियाँ अपने गुनाहों की तौबा की माफ़ी मांग रहे। ए अल्लाह, जान जान के गुनाह किए। ए अल्लाह, तेरे दर के सिवा कोई दर नज़र नहीं आता मौला, तेरे दर के सिवा कोई दर नज़र नहीं आता। ए अल्लाह, तू ना माफ़ करे तो कौन माफ़ करे। ए अल्लाह, अगर तेरे दर से तू हमें दुत्कार दे तो भला हम कहाँ जाए मौला। ए परवरदिगार आलम, तू हम सब से राज़ी हो जा। ए अल्लाह, तू हमसे अपने रज़ा वाले काम ले ले। ए अल्लाह, तू हम सबको 5 वक्त नमाज अव्वल वक्त पर अदा करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, नमाज के वक्त ए मौला ए करीम, शैतान की सरे से बचा, शैतान के बहकावे से बचा, शैतान के खलल से बचा। ए अल्लाह, तेरे हबीब की रज़ा वाली नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, तू हम सब की नमाजों में वुज़ू और खुशू अता फरमा। ए अल्लाह, तू हम सब को कलाम पाक की तिलावत करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, कलाम पाक पढ़ने से ज़्यादा अमल करने की हिदायत अता फरमा, अमल करने से ज़्यादा एक हुर्फ़ों को समझ कर पढ़ने की हिदायत अता फरमा। ए अल्लाह, तू हम सबको दीन का दाई बना, रात का मुजाहिद बना, जाहिदीन वाली ज़िंदगी अता फरमा, आबिदीन वाली ज़िंदगी अता फरमा। इहदिना सिरातल मुस्तकीम पर चलने की हिदायत अता फरमा। ए मौला ए करीम, ए पाक परवरदिगार आलम, ए अल्लाह, ए परवरदिगार आलम, तू हम सब की मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह, तेरी रज़ा वाली ज़िंदगी जीने की तौफीक अता फरमा। ए परवरदिगार आलम, ये हमारी गुनाह की सज़ा है मौला।
اے مولا یہ ہماری گناہ کی سزا ہے جو پانی نہیں آتا مولا. آج ہم دنیا کی دلدل میں پھنسے ہوئے مولا. اے مولا ایک ماں اگر بچے کو جنم دیتی ہے وہ بچہ گندگیوں کی دلدل میں ڈوبا ہوا رہتا ہے. وہ ماں اسے نہلا دھلا کر صاف کپڑے میں لپیٹ کر اللہ اکبر کی تکبیر سنا کر جٹ اپنے سینے سے لگا لیتی ہے. الہ العالمین تو 70 ماہ سے زیادہ پیار دینے والے آقا. تو 70 ماہ سے زیادہ پیار کرنے والے آقا. اے آقا تیرے قبضے میں ہم سب کے پیشانی کے بال ہے. اے ارحم الراحمین تیرے قبضے میں ہم سب کے پیشانی کے بال ہے. اے اللہ تو ہم سب کے پیشانی کے بال پکڑ پکڑ کے گناہوں کے دلدل سے نکال دے اور تیری رحمت کی چادر میں ہم سب کو لپیٹ لے اور عرش کے سائے والی زندگی عطا فرما اور عرش کا سایہ نصیب عطا فرما. اے رب العالمین اے پروردگار عالم تو نے اپنا سایہ دے تو کہاں جائے مولا. اے مولا در در کے ٹکرائے ہوئے, اے مولا در در کے ٹکرائے ہوئے مولا تو ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ ہم سے راضی ہو جا, ہم سے اپنی رضا والے کام لے لے. اے اللہ تیرے اور تیرے حبیب کے رضا والے کام لے لے. اے اللہ ہم اپنی گناہوں کی توبہ کی معافی مانگ رہے. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما. اے اللہ گناہ کر کر کے ہمارے دل کالے سیے دھبے بیٹھ چکے ہیں. اے اللہ گناہ کر کر کے ہمارے دلوں کے کالے سیے دھبے بیٹھ چکے ہیں. اے اللہ ہمارے دلوں کو نور کر دے. اے مولا تیری رحمت سے ہمارے دلوں کو دھو دے. اے اللہ تیرا دسترخوان تو تیرا کلام پاک ہے. اے اللہ کلام پاک تو تیرا دسترخوان ہے. اے رب العالمین ہمارے دلوں کو دھو دے. اللہ تیرے دسترخوان کی ایک تختی ہمارے دلوں میں بچھا دے. اللہ ہمارے دلوں میں تیرے دسترخوان کی ایک تختی تو بچھا دے مولا. اور ہم سب کو ذکر والی زبان عطا فرما, شکر والا دل عطا فرما, صبر والی زندگی عطا فرما, ایمان پہ خاتمہ بالخیر عطا فرما. اے اللہ نزا کے وقت کلمہ شہادت والی موت عطا فرما. اے اللہ نزا کے وقت کلمہ شہادت والی موت عطا فرما. اے اللہ جب ہم سب کو موت آئے اے رب العالمین ایک غسل دینے والے ہمارے لیے آئے. اے اللہ ان کو غسل دینے سے پہلے ہمیں اپنے غسل کی تیاری کرنے والا بنا. ہمیں اپنا غسل اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین اے پروردگار عالم کہاں جائے اور کہاں نہ جائے. اے اللہ کہاں جائے اور کہاں نہ جائے. اے اللہ تو نہ معاف کرے تو کون معاف کرے گا. اے رب العالمین اے اللہ تو ستار ہے نا. اے اللہ تو غفار ہے. اے اللہ تو رحیم ہے. اے اللہ تو کریم ہے. اے اللہ تیرے 99 نام کے صدقے میں باران رحمت کا نزول عطا فرما. اے اللہ تیرے 1,24,000 پیغمبروں کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ تیرے 1,24,000 پیغمبروں کے صدقے میں باران رحمت کا نزول عطا فرما. اے اللہ موصلہ دھار والی بارش عطا فرما. اے اللہ فائدے والی بارش عطا فرما, نفع والی بارش عطا فرما. اے اللہ اے پاک پروردگار عالم آج ہمارے مسلمان بھائی اے اللہ تھیٹر میں بیٹھے ہوئے, اے اللہ موبائل میں اپنا پکچر دیکھ رہے لیکن دنیا کی پریشانی نہیں دیکھ رہے. اللہ اے اللہ ہر بھائیوں کو ہدایت عطا فرما. اے اللہ جمعہ کے وقت مسجد کیسی بھری رہتی ہے اے مولا ہر بھائیوں کو ہدایت دے. فجر کے وقت ایسے ہی مسجد میں ہجوم عطا فرما. اے اللہ فجر کے وقت ایسے ہی مسجد میں ہجوم عطا فرما. اے پروردگار عالم ہم سب کی ماں اور بہنوں کو ہدایت عطا فرما. اے اللہ یہ گناہ کی سزا نہیں ہے تو کیا ہے مولا. اے اللہ تم معاف کر دے پروردگار. اے اللہ جن کے لیے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم ساری راتیں رویا کرتے تھے یا رب امتی کہتے تھے, مولا کریم اس وقت آپ نے سوال کیا اے میرے مصطفیٰ, اے میرے مصطفیٰ کیا کروں میں عطا تو بتا دے ذرا.
اے اللہ اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا رب امتی کہا کرتے تھے. اللہ ان کے آنسو مبارک کے صدقے میں باران رحمت کا نزول عطا فرما. اے اللہ میری اور کوئی میری ماں بہن کے آنسو کو تیری رحمت میں قبول فرما لے. اے اللہ ان کے آنسو مبارک کے صدقے میں باران رحمت کا نزول عطا فرما. باران رحمت کا نزول عطا فرما. موصلہ دار بارش عطا فرما. فائدے مند بارش عطا فرما. اے اللہ میرے ساتھ میں بوڑھی ماں بھی آئے, بچے بھی آئے. اے اللہ میری نہیں کوئی میری ماں اور بہنوں کی دعاؤں کو تیرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ الہی میں قبول فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کل نصیب عطا فرما. جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں سے مقروض عطا فرما. اے اللہ جن کے بچے بیٹھے ہوئے اے اللہ عرص الہی کے صدقے میں ان کا جوڑا تعدد وسیع عطا فرما. اے اللہ ہمیں تو دعا بھی مانگنے نہیں آتی. جن سرور اور فتن سے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے پناہ مانگی ہے ان سرور اور فتن سے ہم بھی پناہ مانگتے. جن جن لائن سے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے دعائیں خیر کی ہے ان دعاؤں میں ہم سب کا پورا پورا حصہ نصیب عطا فرما. اے اللہ اے پروردگار عالم اے اللہ جو مانگی اسے بھی قبول عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گئی اسے بھی قبول عطا فرما. اے اللہ میری ماں اور بہنیں جو گھٹنوں کی بیماریوں میں پریشان ہیں اے اللہ سب کی بیماریوں کو شفا کل نصیب عطا فرما. اے اللہ میری بھابھی جان کی ایک لڑکی اتنی بیمار اے اللہ اس یتیم بچے پہ رحم کا فیصلہ عطا فرما. کرم کا فیصلہ عطا فرما. عافیت کا فیصلہ عطا فرما. اے اللہ اس بچی کے ساتھ اے اللہ اس بچی کے ساتھ رحم فرما دے. اے اللہ اسے شفا کل نصیب عطا فرما. اے اللہ تو یتیم اور بیواؤں پہ رحم کرتا ہے. اے اللہ اس یتیم پہ رحم فرما لے. اے اللہ وہ یتیم پہ کس اللہ اس بچی کو صحت اور تندرستی عطا فرما. اے اللہ تو بہت بڑا معبود ہے. اے اللہ تو سب کارخانوں کا کارخانہ چلانے والا ہے. اے میرے غفور الرحیم اے میرے پروردگار اس بچی کے ساتھ رحم کا کرم کا فضل کا خیر کا عافیت کا معاملہ عطا فرما. اے اللہ اس بچی کو صحت اور تندرستی عطا فرما. اے اللہ اس بچی کو صحت اور تندرستی عطا فرما. اے رب العالمین تیرے در نہ آئے تو کہاں جائے. تیرے سر کے سوا کوئی در نظر نہیں آتا مولا. تیرے در کے سوا کوئی در نظر نہیں آتا مولا. اے مولا تو ہم سے راضی ہو جا اور ہم سب کی مغفرت عطا فرما. ہم سب کے سواروں کی مغفرت عطا فرما. ہم سب کے گھر کے فرزند کی مغفرت عطا فرما. اے اللہ میری ماں اور بہنیں جو اپنے اپنے دلی جائز تمناؤں کو لے کے آئے ہیں اے اللہ اس در سے کسی کو مایوس نہ لوٹا. اے اللہ تیرے در سے کوئی مایوس نہیں جاتا. اگر ایک کریم کے دروازے جاتے ہیں 2 روپیہ مانگتے وہ کریم 3 مرتبہ اپنے گھر میں جاتا ہے اور آتا ہے مولا. لیکن تیرے در پہ آتے ہیں تو بے شک تو عطا کرتا ہے مولا. تو ہمیں اس در سے مایوس نہ لوٹا. اے اللہ باران رحمت کا نزول عطا فرما. باران رحمت کا نزول عطا فرما. موصلہ دار بارش عطا فرما. فائدے مند بارش عطا فرما. اے اللہ مسلمان جن جن لائن سے پریشان حال ہے اے اللہ سب کی پریشانی کو دور کر دے. اے اللہ دیش سے پردیش میں میری ماں اور بہنیں جو پریشان حال ہے اے اللہ ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت عطا فرما. اے اللہ ان کے ننھے ننھے بچوں کی حفاظت فرما. اے اللہ عیب غیب سے ان کو امداد عطا فرما. اے بنت محمد ان کی مصیبت کے عالم میں تو ہی عالم دانا ہے. تیرے حبیب کا واسطہ وال محمد کا واسطہ عیب غیب سے ان لوگوں کی امداد عطا فرما. عیب غیب سے ان لوگوں کی مدد عطا فرما. ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت عطا فرما. اے اللہ اے اللہ جو مانگی اسے بھی قبول عطا فرما. اے اللہ جو مانگنے سے رہ گئی اسے بھی قبول عطا فرما. اے اللہ ہم تو مانگتے مانگتے تک جاتے لیکن تو دیتے دیتے نہیں تھکتا مولا. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو تیرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ الہی میں قبول عطا فرما.
नाले सूख गए, डैम में पानी कम हो गए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन नबी उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा जज़ल्लाहु ताला अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा लहू जज़ल्लाहु ताला अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा लहू जज़ल्लाहु ताला अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा लहू इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। के लिए दुआ करने के आए हैं। रमज़ान पूरा गट नंबर 221 233 की वजह यही है कि हमारी गुनाहों की सज़ा है। अल्लाह पाक हम सबको माफ़ करे। आयत करीमा पढ़ने का और तौबा इस्तग़फ़ार करने का, अल्लाह पाक हम सब के गुनाहों को माफ़ करे।